ये भी जामा मसाजिद देखिए, एक एक दिन में इतनी मसाजिद के लेटर हेड आ रहे हैं। एक एक लेटर हेड पे 200, 300, 400, 800 राशन मांगा जा रहा है। देखिए किसी भी देखें ये किस मसलक, ये है जामा मस्जिद, शाह फैसल कॉलोनी की मस्जिद है। इसी तरह हर इलाके की मसाजिद, इमाम बारगाह, इस मसलक, ये है जामा मस्जिद, शाह फैसल कॉलोनी की मस्जिद है। इसी तरह रावी हैं हजरत उमर। कौन है? हजरत गजवज के नाम लो जरा। हजरत नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इन्ना शैतान यफिर्रु मिन ज़िल्ल उमर। फरमाया मेरे उमर के साए से भी शैतान दौड़ जाता। तो हजरत उमर मोमिनों की चिड़ है या शैतानों की? बोलो यार, परख करनी हो ना तो कोई काला सा शैतान ढूंढ के कहो, या अमीर अल मोमिनीन हजरत उमर आपकी अजमत को सलाम हो। हर मसलक देखें, किसी भी ये किस मसलक, ये है जामा मस्जिद, शाह फैसल कॉलोनी की मस्जिद। फिर उसके बाद शक्ल देखना, खिल जाए तो समझ लेना मौला अली का पक्का गुलाम है। अगर शक्ल बिगड़ जाए तो समझ लेना ये मौला अली का वफादार नहीं है। गंज के नाम लो, हजरत या अल्लाह जो उमर का नाम मोहब्बत से ले उसकी उम्र में इजाफा फरमा। हजरत उमर मौला अली के दामाद हैं हजरत उमर। तो जो बंदा हजरत उमर की इज्जत नहीं करता वो मौला अली को मुंह दिखाने के लायक है नहीं ना। हजरत अली ने अपनी सगी बेटी हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा की सगी बेटी, मेरे आका की सगी नवासी हजरत उम्मे कुलसूम का निकाह हजरत मौला मुश्किल कुशा ने खुद हजरत उमर से पढ़ाया। जिस बंदे ने अली की बीवी का बेटे का कत्ल किया हो, अली खुद अपनी बेटी का निकाह उस बंदे से पढ़ाएंगे? बोले फिर बताओ, वो निकाह पढ़ाने वाला अली सच्चा या आज का कहानी बाज सच्चा? मौला अली सच्चे है ना। पता चला ये कहानी सारी की सारी झूठ का पलंदा है। हजरत उमर में और हजरत अली में तो बड़ी प्यार मोहब्बत और अकीदत का रिश्ता था। जो मौला अली का नाम ले, मौला अली के रिश्तों का हया ना करे। मैं पूछता हूँ बेईमाना, तू मौला अली का मुंह क्या दिखाएगा? हजरत आयशा मौला अली की क्या लगती हैं? दो रिश्ते हैं, एक माँ क्योंकि मोमिनों की क्या है, दूसरा सस क्या है, सस भी माँ की जगह और माँ तो माँ है। फिर हुजूर की ज़ौजा है। जो बंदा हजरत आयशा पर टूं करे वो मौला अली के सामने खड़ा हो सकता है कि मैं आपका गुलाम हूँ? वो हजरत इमाम हसन को मुंह दिखाने के लायक है? अगर जन्नत के शहजादों ने पूछ लिया, ओए तू अपनी नानी की इज्जत करता था, मेरी नानी आयशा की इज्जत नहीं करता था? और जो तेरे निकाह में थी तू तो कहता था मेरी बीवी बड़ी शरीफ है, बड़ी पाक है, किसी के साथ चक्कर नहीं। और जो नबी की बीवी हैं उन पर जुबान चलाता था। तुफ है तेरे इस झूठे कलमा पढ़ने पर। सच्चा कलमा पढ़, मौला अली से जुड़े हर रिश्ते का हया करना सीख ले। मिसाल देने लगा हूं जरा। मिसाल के तौर पर मैं हूं इस मस्जिद का इमाम। मैंने नमाज पढ़ाई, होटल पे जाके बैठ गया, टांग पे टांग रख ली, सिगरेट लगा ली, कभी मुंह से धुआं निकालूं, कभी नाक से धुआं निकालूं, सिगरेट को यूं करके पटकूं नीचे। आप ईमानदारी से बताओ, मुझे अगर होटल पे आप इस अंदाज से सिगरेट पीता देख लो, दोबारा दिल करेगा मेरे पीछे नमाज पढ़ने को? बोले नमाज अल्लाह की इबादत है और ये साफ सुथरे बंदे के पीछे होनी चाहिए।
اگر اگلا بندہ میلا کچیلا ہوگا تو ہمیں ڈر ہے پتہ نہیں اللہ کی عبادت قبول ہو کہ نہ. یہی وجہ ہے نا آپ چاہتے ہیں آپ کا امام پاک صاف ستھرا ہو, ایسے نا. اچھا بتاؤ بھائی, یہ سگریٹ پینا ایمان کی کمزوری ہے یا عمل کی؟ بولیں کیا سگریٹ پینے سے بندہ ایمان سے فارغ ہو جاتا ہے, کافر ہو جاتا ہے؟ تو یہ پھر ایمان کی کمزوری ہے یا عمل کی؟ عمل کی کمزوری ہے. ایمان کی کمزوری یہ جو ہے نا, یہ کہتا ہے کہ حضرت ابو بکر کافر تھے, حضرت عمر کافر تھے, حضرت عثمان کافر تھے. یہ جو ہے نا یہ کہتا ہے. اب ذرا سوچنا, جس کے اندر عمل کی کمزوری ہے, ایمان بالکل ٹائٹ ہے, صحیح العقیدہ سنی ہے, ٹنا ٹن عقیدہ ٹھیک ہے, ایمان ٹھیک ہے, صرف عمل کی چھوٹی سی کمزوری ہے. آپ کے اندر اتنی دینی غیرت ہے, آپ نماز پڑھنا گوارا نہیں کرتے. آپ 1400 سال کے بعد آئے ہو, آپ کے اندر اتنی غیرت ہے, جو سگریٹ منہ کو لگائے آپ کہتے ہیں مصلی پہ نہیں چڑھنا. وہ اگر اتنے بڑے بے ایمان تھے تو مولا علی نے ان کے پیچھے نمازیں کیوں پڑھی ہیں؟ مجھے بتا. بھائی مولا علی کا نماز پڑھنا اس بات کی دلیل ہے ابو بکر صدیق ٹنا ٹن مسلمان ہے, ان کا ایمان حضرت علی کو بالکل پسند ہے اور مقبول ہے. مسلمان مانا تو نماز پڑھی, عمر کو مسلمان مانا تو ان کے پیچھے نماز پڑھی, حضرت عثمان کو مسلمان مانا تو نماز پڑھی. بے ایمان کے پیچھے میں نماز نہیں پڑھتا. تو مولا علی تو غیرت کے امام ہے, وہ کیسے بے ایمان کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ مولا علی کا نماز پڑھنا اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت ابو بکر بھی شان والے, حضرت عمر بھی شان والے, حضرت عثمان بھی بڑی شان والے. ذرا لگاؤ نعرہ حیدری, پتہ لگے مولا علی کے سچے نوکر بیٹھے ہیں. ایک بات سن لیں, کھلا اعلان ہے, میری تقریر کے بعد جس کو بھی سوال ہو میری تقریر کے کسی بھی پہلو پر, بسم اللہ کھڑے ہو کے سوال بھی کر سکتے ہیں. مثلا کسی کو کوئی مسئلہ صحیح طرح سے ہضم نہ ہو رہا ہو تو بعد میں آپ پوچھ سکتے ہیں, کھلی چھٹی ہے بھائی. صحابی نبی, ہر صحابی نبی, صدیق عمر, عثمان و علی, معاویہ اور علی, فاطمہ اور علی, ہر صحابی نبی. مولا علی کا سچا نوکر خدا کی قسم وہی ہو سکتا ہے جو مولا علی سے جڑے ہر رشتے کو اپنے سر ماتھے پر رکھتا ہے.